उठने या एक नई जिंदगी शुरू करने का भी जो है जरिया होना चाहिए, डेडलॉक को रिजॉल्व करने की भी कोई सूरत होनी चाहिए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे मौके पर तलाक को रख दिया। इस तलाक के जरिए जो है घर अलहदा हो सकते हैं, अल्लाह दोनों के लिए आसानियां कर देगा। हज़रात गिरामी कदर, अब अगर आप क्रिश्चियन जो सारे के सारे अकायद हैं अगर उनका मुतालिया करें या हिंदुओं के अकायद का मुतालिया करें तो उनके यहाँ पे तलाक का कोई कंसेप्ट मौजूद नहीं। जो औरत उनके साथ लग गई उसको अलहदा करना कोई गुंजाइश मौजूद नहीं। अगर आप बाइबल की तालीमात पढ़ें या हिंदुओं के जो अपनी किताबें हैं मजहबी उनके अंदर ये बात पढ़ें तो ये बात बिल्कुल वजाहत से दर्ज है कि जो भी ऐसा करेगा तलाक देगा या लेगा बदकार होगा, बदकारा होगी। आप अंदाजा कीजिए इस बात के ऊपर, यानी कि उन्होंने डेडलॉक एक इंसानी जिंदगी के अंदर लगा दिया है। लेकिन अगर आप आज गौर करें तो पूरी दुनिया के अंदर क्रिश्चियन जितनी सोसाइटीज हैं उनमें डाइवोर्स का कंसेप्ट मौजूद है जो खिलाफे बाइबल है, जो खिलाफे मसीही तालीमात है। हज़रात गिरामी कदर, ये तसव्वुर अगर हासिल हुआ तो इस्लाम से हासिल हुआ। इस्लाम ने डाइवोर्स का तसव्वुर दे के इंसानियत के ऊपर बहुत बड़ा एहसान किया है। इसी तरह आप इस बात के ऊपर भी गौर कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो जराइम के हवाले से मुजरम के ऊपर जो फर्द जुर्म आयद की है उसमें उसकी रजामंदी को लाजमन शामिल किया है। अगर वो बिल इकराह उसको जुर्म के ऊपर मजबूर किया जाए और वो मुझे जुर्म के ऊपर राजी ना हो तो अल्लाह तबारक व तआला की नज़रों के अंदर जो है वो बंदा मुजरम नहीं है। ये बात इतनी ज़बरदस्त है कि इस बात की वजह से बड़े बड़े जो गुनाहगार लोग हैं उनको भी जीवन का एक रास्ता मिल जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बात कही कि तुम्हें चाहिए कि लड़कियों को निकाह, जो लड़कियां हैं उनको बदकिरदारी के ऊपर मजबूर न करो। जो उन्हें बदकिरदारी के ऊपर मजबूर करेगा जबकि वो पाक दामनी की जिंदगी गुजारना चाहती हों तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं मन युक्रिहुन्ना फ़इन्नल्लाह मिन बादि इकराहिहिन्ना गफूरुर रहीम। तो जो उन्हें मजबूर करेगा तो उस मजबूरी के बाद जब वो ये गुनाहों का इर्तिकाब करेंगी तो अल्लाह ताला उनके गुनाहों को माफ कर देगा। हज़रात गिरामी कदर, कैसी बात है, एक औरत चकले में बैठी हुई है लेकिन सरकमस्टांसेस को झगड़ा हुआ है, वो उस सरकमस्टांसेस से निकलना चाहती है लेकिन निकलने से कासिर है। कोई बुर्दा फरोश है, कोई उसको चला रहा है, कोई अड्डे से उसके पैसे ले रहा है, कहीं उसकी जान को खतरा है। अब ऐसे आलम में अगर वो अल्लाह के पास आके ये बात कहती है अल्लाह मैं ये गुनाह तो कर रही हूँ लेकिन गुनाह पर रासी नहीं, तो अल्लाह ताला कहते हैं तू हालात के जबर का शिकार होने वाली मेरी बंदी वमन युक्रिहुन्ना फ़इन्नल्लाह मिन बादि इकराहिहिन्ना गफूरुर रहीम, मैं तेरे गुनाहों को मुआफ कर दूंगा। हज़रात गिरामी कदर, कितनी बड़ी ज़बरदस्त इस्लाम के अंदर जो है इंसानियत की इसमें एक फलाह का पैगाम है। नेमत इस्लाम जो है, सच्ची बात यह है दुनिया की सारी नेमतों को अगर तोला जाए तो नेमत इस्लाम सबसे बड़ी नेमत है। इस नेमत इस्लाम जिसे कई मरतबा हम जो है एक और सिनोनिम यानी मुतरादफ लफ्ज़ ईमान के तौर पर भी इसका जिक्र करते हैं कई मरतबा। हज़रात गिरामी कदर, ये नेमत जो है इतनी बेपाया, इतनी अनमोल, इतनी कीमती नेमत है कि इस नेमत का कोई मैच नहीं है, प्राइसलेस नेमत है। इस नेमत से महरूमी जो है वो जिल्लत ही जिल्लत है, रुसवाई ही रुसवाई है और इस नाकामी ही नाकामी है, नामुरादी ही नामुरादी है। चाहे दुनिया में बज़ाहिर नजर आने वाली आंखों के सामने इंसान कितना भी ऊंचा सर बुलंद क्यों ना हो जाए, फिरौन चौधरी सरदार बादशाह, लेकिन ईमान की नेमत से महरूमी की वजह से कोई फलाह के इम्कानात मौजूद नहीं हैं। नमरूद बादशाह, लेकिन ईमान की नेमत से महरूम होने की वजह से कोई फलाह के इम्कानात नहीं। उसके मद्दे मुकाबिल ज़ुल्करनैन हैं तो अल्लाह ताला ने ज़ुल्करनैन का जिक्र ऐसे अजीम बादशाह के तौर पर किया जो ज़मीन के ऊपर तमक्कुन इख्तियार करने के बाद अल्लाह के अहकामात की तनफीज करता रहा। अबू बकर हैं, उमर हैं, ये वो अजीम शान हस्तियां हैं, साहिब इक़्तिदार थी लेकिन ईमान ने इनके इक़्तिदार के अंदर एक मानवियत को पैदा कर दिया और अल्लाह ताला ने रहती दुनिया तक इनको ये मुकाम दिया कि लोग इनका नाम लेते हैं तो आम हाकिमों का नाम तो बतौर हाकिम लिया जाता है लेकिन इनके नाम का कभी आगे सैयदना लगता है और साथ हजरत लगता है और बाद में रजी अल्लाह ताला अन्हु जैसे अल्फाज लगते हैं। कितनी मुकद्दस हैं ये हस्तियाँ, कितनी जलीलुल कदर हैं ये हस्तियाँ कि जिनके नामों के साथ हजरत के अल्फाज लगते हैं और आगे पीछे रजी अल्लाह ताला अन्हु के अल्फाज लगते हैं। हज़रात गिरामी कदर, उसकी इसी तरह आप हामान के ऊपर गौर कीजिए, कितना बड़ा मनसबदार था, वजीर था, फिरौन का राइट हैंड था, लेकिन अल्लाह ताला ने नेमत ईमान से महरूमी की वजह से
اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راندہ درگاہ کر دیا. لیکن یہاں پر علی المرتضیٰ ہیں، ابو بکر عمر کے وزیر ہیں، اور نام کے ساتھ سیدنا حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرات گرامی کا کتنی اللہ نے رفت دی ہے، کتنی شان دی ہے کہ بے ادبی کے تصورات بھی اگر ذہن میں آ جائیں تو انسان جو ہے کپ کپا اٹھتا ہے کہ ہم کن عظیم الشان ہستیوں کے بارے میں نعوذ باللہ من ذالک، ان چیزوں کا تصور بھی جو ہے وہ انسان کے لیے سہانے روح ہے. حضرات گرامی قدر قارون بہت بڑا سرمایہ دار تھا، اور نعمت ایمان سے جب محروم ہوا تو اللہ نے فرمایا فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ، میں نے اس کو اس کے گھر اور خزانے کے سمیت زمین کے اندر دنسا دیا. اور دوسرا حضرت عثمان ذی النورین کی ذات ہے جس نے اپنے مال کو اللہ کے راستے میں استعمال کیا، اور ایسا استعمال کیا کہ زبان رسالت مآب سے الفاظ ادا ہوئے قط قط یا عثمان، عثمان بس کرو بس کرو، ما ذرہ عثمان ما عمل بعد الیوم، آج کے بعد عثمان اگر تم نے کوئی بھی کام نہ کیا تم جنتی ہو. حضرات گرامی قدر کیسا بلند مقام ہے عثمان کا کہ جس کو جیون کے اندر جیتے جی یہ جو ہے پیغام فلاح مل گیا، ما ذرہ عثمان ما عمل بعد الیوم، اے عثمان آج کے بعد اگر تم نے کوئی بھی کام نہ کیا تو پھر بھی تم جنت کے حقدار ہو. حضرات گرامی قدر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جلیل القدر سرمایہ دار ہیں جن کا سرمایہ اللہ کے راستے میں لگا، اور قارون وہ لعنتی اور بے ایمان سرمایہ دار ہے جس کا سرمایہ ذاتی تفاخر کے اوپر لگا. حضرات گرامی قدر اس کی قوم کے علماء نے اس کو الفاظ کہے احسن کما احسن اللہ الیک، تو اس طرح لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کر جس طرح اللہ نے تیرے اوپر اپنے مادی انعامات و کرام کیے ہیں. اس نے جواب میں بکواس کی تھی انما اوتیتہ علی علم عندی، میں نے جو کچھ بھی کمایا اپنے زور بازو سے کمایا ہے. اور عثمان وہ عظیم الشان اور جلیل القدر سرمایہ دار ہے جو اپنے پیسے کو اللہ کے راستے میں خرچ کر کے جنتوں کو سمیٹتا رہا، اور ایک ایک مقام کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب نے اس کو جنت کی بشارت دی. اور عثمان تنہا ایسا سرمایہ دار نہیں بلکہ طلحہ بن عبید اللہ نے اور عبد الرحمن ابن عوف نے بھی سرمایہ کاری جب اسلام کے راستے میں کی، جب اللہ کی رضا کے لیے کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عشرہ مبشرہ میں شامل فرما دیا. حضرات گرامی قدر نعمت ایمان جو ہوتی ہے وہ انسان کے قبیلے کنبے اور گرد و نواح میں ہونے والی ڈیفیشنسیز کو بڑے زبردست انداز میں کور کر لیتی ہے. اس کے مد مقابل نعمت ایمان سے جو محروم لوگ ہوتے ہیں ذلت رسوائی اور عقوبت ان کا مقدر بن جاتی ہے. حضرات گرامی قدر ابو لہب جو تھا دنیا کے سب سے اونچے قبیلے کے ساتھ اس کا تعلق تھا. دنیا میں کوئی قبیلہ اپنی عظمت اور شان کے لحاظ سے ہاشمی بلڈ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. بنو ہاشم کا یہ فرد جس نے ایمان کی نعمت کو ٹچ کیا اور مطلبی تھا، حضرت رسول اللہ کے دادا اس کے والد تھے، لیکن جب یہ نعمت ایمان سے محروم ہو کر اسلام کی دشمنی اور عداوت میں آمادہ و تیار ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر اپنے عذاب اور لعنتوں کو اس طرح مسلط کیا. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. اللہ نے اپنی لعنتوں کو اس کے اوپر مسلط کر دیا اس لیے کہ اس نے ایمان کی نعمت کو ٹھکرا دیا تھا، اور اس کے مد مقابل قبیلہ اور کنبہ اور گرد و نواح میں کوئی تعلق داری نہیں تھی، اور غربت اور افلاس جو تھا وہ زندگی کا حصہ تھا، اور آپس کے اندر معاملات اور پی آر کے لحاظ سے وہ شخص تنہا اور اکیلا تھا، غلام تھا. لیکن اللہ نے شان یہ عطا کی کہ بلال جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب آسمانوں کی سیر کر کے آئے، کہا اینا بلال، بلال کہاں ہے؟ بلال کو بلایا گیا، کہا کیسے یاد کیا؟ کہا بلال کل رات میں آسمانوں کی سیر پہ گیا تھا، جب میں جنت سے گزرا تو میں نے تیرے جوتوں کی آہٹ کو جنت میں سنا تھا. حضرات گرامی قدر نعمت ایمان جو ہے یہ انسان کو سر بلند کر دیتی ہے، اور ایمان کی نعمت سے محرومی جو ہے وہ انسان کی پستی اور تنزلی کا سبب بن جاتی ہے. چنانچہ ہر نعمت کے ساتھ نعمت ایمان کو جوڑنا یہ اس کے اندر ایک معنویت ہے، ایک میننگ فل بنا دیتی ہے. اور اس کے مد مقابل نعمت ایمان سے محروم ہو جانے والے لوگ جتنی بھی مادی اعتبار سے حیثیت فوقیت کو حاصل کر لیں ان کے پلے کچھ بھی نہیں پڑتا. لیکن حضرات گرامی قدر جس بات کی طرف میں آپ کی توجہ کو مبذول کروانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، یہ اسلام کی نعمت،
یہ ایمان کی نعمت، اس کے ہمارے اوپر بڑی ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں۔ یہ نعمت اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں بغیر ہجرت کے ملی ہے، بغیر ترک وطن کے ملی ہے۔ نہ ہم نے کھیتوں کو چھوڑا، نہ کھلیانوں کو چھوڑا، نہ گھر بار کو چھوڑا، نہ جائیدادوں کو چھوڑا، نہ ہم نے اس اسلام کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ ہمارے اکابرین نے تو